अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आपके दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आल पर। अच्छा जी, आज मैं बात करूँगा IMF के हवाले से कि IMF काफ़ी मुल्कों को कर्ज़ा देता है और फिर वो अपनी शराइत पर कई ममालिक तो उनसे जो कर्ज़ा लेते हैं वो अपनी ख़ुद की शराइत पर लेते हैं और उनकी IMF की शराइत नहीं मानते। अगर सख्त शराइत हो तो वो कर्ज़ा लेने से इनकार कर देते हैं। लेकिन जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, पाकिस्तान ने कर्ज़ा हर हाल में लेना होता है। जब भी कोई नई गवर्नमेंट आती है तो वो 3 साल का, 4 साल का या 5 साल का ऐसा मुआहदा करते हैं जिसके अंदर IMF को पता होता है कि इन्होंने ऑलरेडी हमारे पैसे अरबों डॉलर देने हैं। इस वक्त भी पाकिस्तान ने कोई 60 से 70 अरब डॉलर सिर्फ IMF का और बाकी ममालिक का मिला के 157 अरब डॉलर का जो कर्ज़ा हमारे नाम है वो हमने देना है। तो IMF को पता है कि इनके पास अपने रिज़र्व बिल्कुल है नहीं और ये IMF के बग़ैर एक भी स्टेप नहीं उठा सकते। तो IMF ऐसी कड़ी शराइत आयद करता है। मैं समझता हूँ कि IMF एक ऐसा बेलगाम घोड़ा बन चुका है पाकिस्तान के लिए कि वो जो भी शराइत आयद करता है पाकिस्तान को माननी पड़ती हैं। अब हालिया मिसाल आप ले लें कि IMF ने पाकिस्तान को इस हवाले से मजबूर किया है कि आप काश्तकारों से गंदम नहीं ले सकते। जब वफाक के ऊपर उन्होंने ये शर्त आयद की तो वफाक ने बिल्कुल मनो अन इसको कबूल कर लिया और सूबों को आर्डर जारी किए कि आपने गंदम ख़रीदारी नहीं करें। अब देखें, गंदम टोटल जो ख़रीदारी होनी थी वो 40 से 50 अरब रुपए की ख़रीदारी होनी थी, जो कि आप लगा लें कि कोई 15 से 16 करोड़ डॉलर बनते हैं। और 1 अरब डॉलर की जो एक किस्त लेनी होती है, उस हवाले से आप देख लें कि गवर्नमेंट काश्तकार का कितना बड़ा इस्तेहसाल करने जा रही है। वो इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे दूंगा कि अगर गवर्नमेंट 40 से 50 अरब की गंदम ख़रीदती है तो साथ में तकरीबन कोई 100 से 150 अरब की जो गंदम है वो प्राइवेट सेक्टर ख़रीद लेता है, जिससे एक जो कीमतों का इस्तेहकाम भी रहता है और काश्तकार की जो गंदम है वो भी आसानी से बिक जाती है। अब जो IMF के प्रेशर में आके गंदम नहीं ख़रीदी गई गवर्नमेंट की तरफ से, तो अब सूरत हाल ये है कि अब जब गवर्नमेंट ख़रीदारी नहीं करती तो फिर प्राइवेट सेक्टर की मनमानी हो जाती है। आड़ती हज़रात की, फ्लोर मिलों की एक मनमानी कीमत यानी 2000 रुपये से 2200 रुपये के हिसाब से इस वक्त ख़रीदारी हो रही है। और काश्तकार की ये पोजीशन है कि आने वाले दिनों में मज़ीद 500 रुपये ये और कम कर देंगे और ये 1400-1500 रुपये के हिसाब से ये गंदम की ख़रीदारी करेंगे। अच्छा, अब ये जो नुकसान हो रहा है अरबों रुपए का, अरबों नहीं बल्कि खरबों रुपए का, ये फार्मर इसको कहाँ से सरवाइव करेगा? फार्मर तो ऑलरेडी अपने जानवर वगैरह तमाम सेल कर चुका है, बैंकों से कर्ज़े भी ले चुका है और इस वक्त वो मार्केट का भी उसने कर्ज़ा देना है, डीलर हजरात का भी कर्ज़ा देना है, खादों का भी उसने कर्ज़ देना है, इसके अलावा उसने करियाने वालों का भी कर्ज़ा देना है। और उसकी सूरत हाल ये है कि अगर 30 मन से 35 मन गंदम इस वक्त जो पैदावार आ रही है 30 मन 35 मन के हिसाब से, तो 2000 के हिसाब से 60 से 70 हज़ार रुपये की उसकी गंदम आ रही है। और अगर ठेका लगा लिया जाए, ठेका जो 3 लाख या 2.5 लाख रुपये ठेका है और ख़र्चा लगा लें 1.5 लाख रुपये ख़र्चा है, तो 1.5 और 1.5 3 लाख रुपये इस वक्त उसका ख़र्चा है और उसको 2 से 2.5 लाख रुपये पर एकड़ के हिसाब से नुकसान आ रहा है। तो मैं समझता हूँ कि वो इस नुकसान को कैसे पूरा करेगा। हालांकि फ्लोर मिल वाले भी कमा जाएंगे, आड़ती भी कमा जाएगा, सब लोग इन 15-20 दिनों में, एक महीने में कमा जाएंगे, लेकिन अगले जो 5 से 7 साल हैं वो फार्मर सर्वाइव करता रहेगा। तो उसके लिए सर्वाइव बहुत मुश्किल है, वो स्ट्रगल करता रहेगा अगले 5 से 10 सालों में। तो मैं गवर्नमेंट से गुजारिश करूंगा कि गवर्नमेंट ज़्यादा नहीं तो 40 से 50 अरब रुपए की हर साल गंदम परचेज़ कर लिया करे। और ये बहुत थोड़ी अमाउंट है, ये कोई इतनी ज़्यादा अमाउंट नहीं है, लेकिन उससे होता ये है कि एक कीमतों के अंदर इस्तेहकाम आ जाता है और फार्मर के पास पैसा आ जाता है। अब जो आड़ती हज़रात हैं वो ज़्यादातर क्रेडिट पे उठा रहे हैं, कोई 1 महीने पे, कोई 2 महीने पे, कोई 2.5 महीने के बाद पैसे देगा। तो फार्मर को तो अब भी पैसों की ज़रूरत है क्योंकि उसने लेन देन भी करना है।
تو لہٰذا گورنمنٹ کوئی ایسا لائے عمل اختیار کرے کہ تھوڑی مقدار میں ہی صحیح لیکن گندم پرچیز کر لے، تاکہ قیمتوں کے اندر ایک استحکام آئے، اور جو بہت بڑے پیمانے پہ 1,65,00,000 ایکڑ پہ جو گندم پنجاب کے اندر لگی ہے اس کو کہیں نہ کہیں کھپایا جائے، تاکہ میں سمجھتا ہوں کہ فارمر مزید جو اس نے رائس کاشت کرنی ہے، کاٹن کاشت کرنی ہے، یا اس نے میز کاشت کرنی ہے، تو اس کے پاس کچھ پیسہ آئے گا تو وہ فصلات کاشت کرے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی فصلات اچھی پیداوار دیتی ہیں اور فارمر کے پاس پیسہ آتا ہے تو فارمر اپنی اگلی فصلات کے اوپر خرچہ کرتا ہے، اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ ملک کے اندر اکانومی بہتر ہوتی ہے۔ آپ پچھلے 2021 کی بات لے لیں، 2020 کی، تو فارمر نے اچھے طریقے سے فصلات اگائی اور اسے ریٹ جب اچھا ملا تو پاکستان کی اکانومی 6.1 پہ چلی گئی تھی۔ اب یہ صورتحال ہے کہ ہم منفی میں کھڑے ہیں، یا ایک پہ گروتھ ہماری ہے۔ تو آپ دیکھ لیں کہ ایک تو گروتھ نہیں ہو رہی، اس کی وجہ یہی ہے کہ فارمر اس وقت پسا ہوا ہے، اس کی نہ سبزیات سیل ہو رہی ہیں، نہ اس کی گندم کا ریٹ مل رہا ہے، نہ اس کو میز کا ریٹ مل رہا ہے، نہ اس کو رائس کا ریٹ مل رہا ہے۔ تو لہٰذا میری گورنمنٹ سے ایک درخواست ہے، ایک اپیل ہے کہ گورنمنٹ اس حوالے سے غور و فکر کرے کہ فارمر کو بہتر ریٹ دیا جائے، اور جو IMF کی جو اس طرح کی شرائط ہیں اس سے کنارہ کشی اختیار کرے، کیونکہ IMF کا جو مین مقصد ہے وہ یہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح اس ملک کو ڈیفالٹ کرایا جائے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جتنے بھی یہ ممالک اس کے اندر انوالو ہیں IMF کو چلانے والے، تو ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ جو چھوٹے ملک ہیں ان کو بٹھایا جائے، ان کو ڈیفالٹ کرایا جائے، اور ہماری گورنمنٹ کو اس معاملے میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ IMF کے چنگل میں پھنسے رہے، اور اس طرح سے اگر وہ IMF کہتا رہا کہ آپ نے فارمر کو نقصان پہنچانا ہے، یا فلاں سیکٹر کو نقصان پہنچانا ہے، انڈسٹری کو نقصان پہنچانا ہے، اس پہ ٹیکسز لگانے ہیں، عام آدمی کی بجلی مہنگی کرنی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر پاکستان کا سروائیول بہت ہی مشکل ہو جائے گا۔ ایک غریب آدمی جو پہلے ہی 2 وقت کی روٹی سے پریشان ہے تو اس کی تنگی مزید بڑھ جائے گی۔ تو لہٰذا گورنمنٹ اس طرف توجہ دے، اور IMF کے اس طرح کے جو بھی پروگرام ہیں ان کا بائیکاٹ کرے، اور کسانوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیات دے۔ آپ دیکھیں کہ IMF یہ تو کہتا ہے کہ آپ نے گندم خریداری نہیں کرنی، اور گندم 2,000 روپے پہ آ گئی ہے۔ اب وہ گورنمنٹ کو کبھی IMF نے یہ بھی کہا ہے کہ آپ کھادیں سستی کریں، یا اس کے اوپر ٹیکسز کم کریں، بلکہ وہ کھادیں مہنگی کرواتا ہے، پیسٹی سائڈ مہنگی کرواتا ہے، جو بجلی ہے وہ مہنگی کرواتا ہے، ڈیزل مہنگا کرواتا ہے، جو کاشتکار کی ضرورت کی چیزیں ہیں وہ ساری مہنگی کرواتا ہے، اور جو چیزیں وہ پروڈیوس کر رہا ہے اس کو سستا کرواتا ہے۔ آپ ادھر سے اندازہ لگا لیں کہ کتنے اربوں خربوں کا نقصان پاکستانی معیشت کو ہو رہا ہے۔ تو لہٰذا کوشش کریں ایسا قرضہ لیں ہی نہ جس کے اندر ایسی شرائط ہوں کہ آپ کو اربوں خربوں روپے کا نقصان کر کے اور $1 ارب کی قسط ملے۔ تو لہٰذا کوشش کریں آپ اپنے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ دیں، نہ کہ نقصان کی طرف لے کے جائیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔